अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मैं तेजीन मार्केटिंग की तमाम टीम को, उनके सीईओ को, तमाम एग्जीक्यूटिव मेंबरान को मुबारकबाद पेश करता हूं कि उन्होंने ये महफिल का इनेकाद किया। और मेरी दुआ है कि इसी तरह आप लोग ऐसे ही कदम ब कदम जो है हमारे साथ चलते रहें और इसी तरह तरक्की की मनाजिल तय करते रहें। मेरी बहुत सी गुड विशेस, वेल विशेस आपके साथ हैं। अब आज चीज की तरफ कि ये आज की महफिल का इनेकाद का मकसद क्या था, क्या सिलसिला है। तो मेरा ख्याल है कि तेजीन इस बार इस तरह से बाजी ले गया कि असल जो किसी भी सोसाइटी की जो बुनियाद होती है, उसकी जो पहली सीढ़ी होती है कामयाबी की तरफ, वो जिंदगी होती है। और जिंदगी उस मकान से आती है जिसमें लोग आके बसेंगे। तो मेरा ख्याल है इसका सेहरा इनके साथ जा रहा है कि ये अनकरीब पहले घर का लेंटर डालने वाले हैं। और यहाँ पर मेरा ख्याल है जिस रेस में ये जा रहे हैं, ये पहला जो भी रिहायशी यहाँ पे होगा वो भी इन्हीं के घर में आके बसेगा। तो बहुत जोरदार तालियां होनी चाहिए इन लोगों के लिए, इनकी काविश है। और मैं समझता हूँ जो आप लोगों का टारगेट है कि ये 2, 4, 15, 20 घर नहीं, सैकड़ों घर बनाने हैं आप लोगों ने। अब एक जो चीज है, दिसंबर का महीना है, ठंड है, सब कुछ है, लेकिन मैंने जब पहली मर्तबा पहला जो फंक्शन यहाँ पे किया था तो वहां पे मैंने कुछ अल्फाज कहे थे और वो काफी ज्यादा वायरल भी हो गए थे। बहुत ज्यादा आप लोगों में से हो सकता है कि बहुत से लोग उस वक्त नहीं होंगे, लेकिन जो आज की नशिस्त है मेरी आपके साथ, वो हमारी फिर दोस्ती की इब्तिदा है। और मैं सिर्फ आप लोगों से यही कहना चाहता हूँ, मैं उन लोगों से दोस्ती नहीं करता हूँ जिन्होंने दिल हारा हुआ होता है। मैं उन लोगों से दोस्ती नहीं करता हूँ जो बैठ के महफिलों में ये कहते हैं कि मार्केट ठंडी है। मैं तेजीन की तमाम मार्केटिंग टीम को ये कहूंगा कि वो हमेशा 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 उन लोगों से दूर रहें। अगर अंगीठी ये कहना शुरू हो जाए कि ठंड है, तो फिर ऐसी अंगीठी का क्या फायदा। ऐसी अंगीठी को इस दरियाए हरू में फेंक देना चाहिए और उन लोगों का इंतखाब करना चाहिए जो वाकई वो लोग हो जो गरमा दें। ऐसा नहीं हो सकता कि कभी भी हमें ये जो रिक्वायरमेंट है, क्या लोगों को छत की जरूरत नहीं है? क्या सब लोगों के पास मकानात आ गए हैं? हर वक्त लोगों को इस चीज की जरूरत है कि उन्हें राइट प्रोडक्ट मिले। और मैं ये समझता हूँ कि हम ये सबके जारिया कर रहे हैं। मैं आज आप लोगों को जो अल्फाज कह रहा हूँ, ये तारीख में रकम होंगे, ये रिकॉर्ड का हिस्सा बनेंगे। मीडिया का दौर है, लाखों लोगों के पास मेरी आवाज जाएगी कि एक वक्त आएगा इस पूरे एरिया को, इस पूरी सराउंडिंग को, इस पूरे 50 किलोमीटर के रेडियस को जाना जाएगा तो सिर्फ एक नाम से जाना जाएगा, वो होगा न्यू सिटी पैराडाइज। ये नोट कर लें, न्यू सिटी का एक खासा है। और मैं हमेशा अपनी ही न्यू सिटी की मैनेजमेंट, इंतजामिया सब पे ये तनकीद भी करता हूँ, लेकिन फिर मुझे उनकी बात माननी पड़ती है। मैं कहता हूँ लोगों को बताएं कि हम क्या करने जा रहे हैं। हमारे जो लीडर हैं, साद जमान साहब, इस सोसाइटी को बनाने वाले, मुझे लीड करने वाले, वो कहते हैं नहीं, हम पहले दिखाएंगे फिर बताएंगे। तो आज आप में से कोई भी शख्स है, आप एक बंदा कम अज कम 300, 400 लोगों को पिच करता है। आप लोगों की आवाजें हजारों लोगों के पास जाती हैं। अगर आपने यहाँ का विजिट किया हो पिछले 8 महीने में, 9 महीने में, एक दिन ऐसा नहीं है। कौन कहता है मार्केट ठंडी है? एक दिन ऐसा नहीं है कि यहाँ पे मशीनें रुकी हो, एक लम्हा ऐसा नहीं है कि काम रुका हो। हम बढ़ते जा रहे हैं।
میں نے اپنی پہلی محفل میں ایک بات کہی تھی، اس کو بھی میں بتا دیتا ہوں اور میں اس کی ایک اپڈیٹ کو بھی بتا دیتا ہوں۔ میں نے ایک سینٹنس کہا تھا کہ آپ لوگوں کی شکایت تھی کہ ہم ایک سوسائٹی بنانے جا رہے ہیں، ہم نے آپ لوگوں کو پہلے نہیں بتایا، ہم چاہتے تھے کہ آپ آئیں، خود دیکھیں، اور جہاں تک آپ کی نظر جائے گی ہم آپ کو یہ خبر دے رہے ہیں کہ یہ علاقہ ہمارا ہے، یہ سوسائٹی کا جہاں تک آپ تحت نگاہ نظر جا رہی ہے یہ علاقہ ہمارا ہے۔ لیکن جو نیو ورژن ہے اس کا وہ یہ ہے کہ جہاں پہ آپ کی نظر نہیں بھی جا رہی وہ بھی علاقہ ہمارا ہے۔ اور یہی آج کی جو اپڈیٹ تھی، آج کی جو نئی بات تھی وہ یہی ہے۔ ہائی لینڈز کا آپ لوگوں کو معلوم ہوگا کہ ہم لوگوں نے لانچنگ کی ہے، ابھی بہت زیادہ ریویلنگ اس کی نہیں ہوئی ہے، کیا ہے کس طرح سے ہے، لیکن یہ بھی بتا دوں کہ یہ ہائی لینڈ آپ لوگوں کی، میرے دوستوں کی زندگیاں بدل سکتا ہے۔ یہ ہائی لینڈ ایسی پروڈکٹ آپ لوگوں کے ہاتھ میں دی جا رہی ہے کہ ایسی پروڈکٹ نہ تاریخ میں کبھی آئی ہے، نہ مشکل ہی ہے کہ اس ریڈیس میں آ سکے جس ڈیووشن کے ساتھ کام ہو رہا ہے۔ ملک میں کبھی سنتے تھے کہ موٹر وے کا جال بچھے گا، ہماری سوسائٹی نے سوسائٹیز کے اندر موٹر وے کا جال بچھا دیا ہے۔ جب میں سڑک پہ چلتا ہوں اور اپنے سی او سے ڈسکس کرتا ہوں کہ سر یہ تو ہائی وے بنا دی، وہ کہتے ہیں سر اصل بات میں نے چھپائی ہوئی ہے، یہ ہائی وے نہیں ہے، یہ لنک روڈ ہے، اصل روڈ تو اب بنے گی۔ تو بہت سی خبریں ہیں، بہت سی چیزیں ہیں کہ ہماری پالیسی ہے کہ ہم نہیں بتاتے ہیں، کیونکہ وہی بات اور اپنے لیڈر کی بات بھی ماننی ضروری ہوتی ہے۔ وہ کہتے ہیں نہیں ہم پہلے دکھائیں گے پھر بتائیں گے۔ تو میں ایک آدھ بات آپ کو خاص بتا دوں، یہ جو ہم لانچنگ کرنے والے ہیں، کر رہے ہیں اپنے 2 کنال 4 کنال 8 کنال کے فارم ہاؤسز کی، کہ اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ 30 فیٹ 20 فیٹ کی روڈ سے نہیں جائے گی، اس پہ بھی جب آپ پہنچیں گے تو ایک موٹر وے ہوگی جو آپ کو اس فارم ہاؤس تک پہنچائے گی۔ اور اس کی ڈیمانڈ ہے، آپ لوگ آنے والے زیادہ تر لوگ اسلام آباد سے ہیں، میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ اگر یہ اپورچونٹی آپ نہ لے سکے، نہ اویل کر سکے، تو میں سمجھتا ہوں، ظاہری بات ہے میں اپنی ٹیم کی تعریف کرتا ہوں تو میں اس کی سرزنش بھی کرتا ہوں، تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ نالائکی ہوگی پھر تمام کی تمام ٹیم کی، کیونکہ جس بھی بندے نے یہ فارم ہاؤس لے لیا، جو اس کی لوکیشن ہے، جو سلسلہ ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس ایریے میں ان لوگوں کو جو فیلنگ دیں گے ان کو ایسا محسوس ہوگا کہ وہ ناران کا آن میں آگے ہیں۔ ہم نے اسی لیے اس کا سلوگن بھی یہی دیا ہے کہ آپ اپنے علاقے میں چھٹی گزار سکتے ہیں، اپنے علاقے کے اندر وہ فیلنگ لے سکتے ہیں۔ 2 4 8 کنال اور بہت ہی مناسب پرائسز میں ہم نے اسے لانچ کیا ہے، تو اس پہ ہر ایک نے کام کرنا ہے اور بہت محنت کے ساتھ ڈیووشن کے ساتھ کام کرنا ہے۔ لیکن ایک بات بتا دوں، ایسا نہ ہو کہ آپ ہفتہ اسے سوچتے رہیں، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ 2 چیزیں مکان اور زمان means کہ right decision ہے، right time is necessary، کہ آج اگر آپ ڈیسائیڈ کریں گے میں نے کرنا ہے تو ٹھیک ہو سکتا ہے یہ اپورچونٹی آپ کے ہاتھ سے ہفتے 10 دن میں نکل جائے۔ اس لیے آنے والے تمام لوگوں کو میں کہوں گا آپ ضرور اس پہ کام کریں، ان سے نالج لیں۔ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ، آپ سب کو پھر ایک دفعہ مبارکباد اس محفل کے انعقاد کے لیے۔ آپ سب لوگوں کا شکریہ کہ آپ اسلام آباد سے آئے اس محفل میں، اور انشاءاللہ اسی طرح یہ محفلیں لگتی رہیں گی۔ بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو۔